हाय फ्रेंड्स, हाउ आर यू। आप सब कैसे हो? उम्मीद है आप सब फिट एंड फाइन होंगे। बस वादे के मुताबिक आज एक फिर नई वीडियो के साथ आप लोगों के सामने हाजिर हो गई हूँ। उम्मीद है आप लोगों को पसंद आएगी। और जैसा कि आप लोगों को पता है, मेरा टॉपिक चल रहा है फ़ौजों के बादल और हाशिम का चांद। सिस्टर एंड ब्रदर्स, ऐसा मेरा कुछ इरादा नहीं था, लेकिन हमने जब इमाम अब्बास अलैहिस्सलाम यानी मौला अब्बास अलैहिस्सलाम के बारे में पढ़ा तो मुझे ऐसा लगा कि आप लोगों के सामने भी इसे शेयर करूं। बस इसी उम्मीद के साथ कि आप लोगों को भी पसंद आएगा ज़रूर इंशाल्लाह। चलिए फिर आगे बढ़ते हैं। अगली वीडियो में हमने आप लोगों को बताया था कि सक्का बच्चों के लिए पानी लेने के लिए जाता है, तो बस उसी के आगे आप लोगों के सामने मैं पढ़ रही हूँ। चलिए ठीक है, मैं शुरू करती हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। और सक्का बच्चों के लिए पानी लेने जा रहा है, अब जिसे रोकना है वो रास्ता रोके। दुश्मन ने चारों तरफ से घेरा डाला और 4000 फ़ौजों ने फुरात के मुहासरे को मजबूत कर दिया। लेकिन एक प्यासे के लिए ये काम आसान नहीं था। मसल मशहूर है, पानी देखकर प्यास भड़क उठती है। अब्बास प्यासे थे, और कैसे प्यासे थे? 3 दिन के प्यासे, ऐसे प्यासे जिसकी प्यास को ज़मीन की गर्मी, आफताब की तमाज़त, ज़ख्मों की कसरत, बच्चों की फरियाद, असलहे की तपिश, हवा की सोजिश, आग की हरारत और मुजाहिदों की शहादत ने वोचन कर दिया था। ऐसे प्यासे को दरिया नज़र आ जाए तो प्यास का आलम क्या होगा, इसकी सही तस्वीर ये है। सक़े का जिगर फूंकता है साहिल की हवा से, पानी में जो उतरेगा तो उठेगा धुआं। और इतनी शदीद दुश्वारियों के बावजूद अब्बास ने एक शीराना हमला किया और फ़ौजों को ढकेल कर फुरात तक पहुँच गए। दफ्तन हल्की खुनकी का एहसास हुआ तो झुक कर देखा कि घोड़ा फुरात में खड़ा है। फ़ौरन उतर पड़े और मशकीज़ा को पानी में डाल दिया। कई दिन का खुश्क मशकीज़ा काफ़ी देर तक तर होता रहा। उसके बाद गाजी ने उसे भरा और दोश पर रख कर दरिया से निकल आया। अरबाब मुक़ातिल का बयान है कि इस दौरान में अब्बास ने चुल्लू में पानी भी लिया और उस एक मरतबा इमाम हुसैन और उनके बच्चों की प्यास को याद करके फेंक दिया। तारीख़ व मकतूल को उतना ही बयान करने का हक़ है जितना मुशाहिदा में आया है। इरादों की तहरीर करना उनके हुदूद बयान से बाहर है। ये बहरहाल सही है कि अब्बास ने पानी लेकर फेंक दिया, लेकिन ये बात कि पीने का इरादा किया और बच्चों की प्यास की याद किया इसलिए फेंक दिया, किसी तरह क़ारीन अक़्ल नहीं। अब्बास जैसे वफ़ादार इंसान और पीने का इरादा करे माज़ल्लाह। बात सिर्फ ये थी कि अब्बास ने चुल्लू में पानी लेकर एक मरतबा फिर फ़ौज दुश्मन को मतवज्जह कर दिया कि तूने अपनी बिसात हैसियत देख ली, आज फिर फुरात मेरे कब्ज़े में है। यजीद और उसके लश्कर की क्या हस्ती है, हमने ये दरिया उसके बाप से छीन लिया था। अब ये और बात है कि हम पानी पिएंगे नहीं। पानी पीना होता तो तुम्हें दरिया से भगा चुके होते। और ये तसव्वुर करके चुल्लू से पानी फेंक दिया और खैमे का रुख किया। दोष पे मश्क सकीना, हाथ में अलम, घोड़े परवार तेज़ी से बढ़ते चले जा रहे हैं। दिल में सिर्फ एक जज्बा है कि पानी ख़याम हुसैनी तक पहुंच जाए, और ज़ेरे लब एक दुआ है कि मालिक अब्बास के हसरतों पर पानी ना फेंकने पाए और मैं बच्चों के सामने सुरखरू हो जाऊं। अब्बास का बढ़ना था कि भागी हुई फ़ौजें पलट पड़ी। चारों तरफ से मुहासरा हो गया। दुश्मन को एक फ़िक्र थी कि पानी ख़याम हुसैनी तक ना पहुँचने पाए, और अब्बास की सिर्फ एक तमन्ना थी कि पानी खैमों तक पहुंच जाए। मौके की नज़ाकत को देखकर
تیر اندازوں کو آگے بڑھا دیا گیا اور کمانیں دوش سے اتر آئیں۔ ترکش سے تیر نکلنے لگے اور دشمن نے یہ مضبوط منصوبہ بنا لیا کہ اس قدر تیر برسائے جائیں کہ مشق میں پانی نہ رہ جائے۔ اس کے بعد عباس خیمے کی طرف چلے بھی جائیں تو کوئی حرج نہیں۔ بہرحال عباس ہر خطرے کا مقابلہ کرتے ہوئے بڑھتے چلے گئے۔ اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ مشق سکینہ میں تادیر پانی محفوظ رہا، لیکن اس کی حفاظت میں عباس پر کیا گزر گئی، اس کا اندازہ کرنا ہر شخص کا کام نہیں ہے۔ تیروں کا مے برس رہا ہے، مجاہد میدان کی منزلیں طے کر رہا ہے۔ کون احساس کر سکتا ہے کہ اس درمیان میں عباس کے جسم اقدس میں کتنے تیر پیوست ہو گئے اور غازی کا بدن کس قدر زخمی ہو گیا۔ یہ ضرور ہے کہ ابھی تک عباس کو اپنے زخموں کا احساس نہیں ہے اور دشمن احساس شکست سے تباہ ہوا جا رہا ہے۔ شیر کے قدم بڑھتے جا رہے ہیں اور فوج دشمن کی آس ٹوٹتی جا رہی ہے۔ آخرکار فوج دشمن نے یہ طے کیا کہ جب تک عباس کے ہاتھ سلامت رہیں گے ان کا راستہ روکنا مشکل ہے۔ بہتر یہ ہے کہ پہلے ان کے ہاتھ قلم کر دیے جائیں، لیکن سوال یہ ہے کہ شیر کے سامنے آئے کون اور حیدر کرار کے لال کا مقابلہ کون کرے۔ بہرحال کوفے کا آزمودہ کار فوج جانتی ہے کہ علی کے شیروں سے مقابلہ کرنے کا صرف ایک ہی راستہ ہے اور وہ ہے مکر و فریب۔ زید بن ورقہ ایک کمین گاہ میں چھپ کر بیٹھا اور جب شیر ذوالجلال کا شیر بڑھتا ہوا اس منزل پر پہنچا تو اس نے اچانک ایک وار کر دیا جس سے آپ کا داہنا ہاتھ قلم ہو گیا۔ یہ عام تصور احساس سے تعلق رکھتا ہے کہ ایک زخم کا اثر کیا ہوتا ہے اور ایک سپاہی کے ہاتھ قلم ہو جانے پر اس کی نفسیاتی تاثرات کیا ہوں گے، وہ اپنے کو کس قدر بے بس تصور کرے گا۔ لیکن یہ عباس کا کلیجہ تھا کہ ہاتھ کٹنے کا درد اور خون بہنے کا منظر دیکھنے کے باوجود حوصلوں کا یہ عالم تھا کہ نہ ایک لمحہ کے لیے ٹھہرے اور نہ ایک پل کے لیے قدم پیچھے ہٹے۔ بڑھے اور بڑھتے ہی رہے۔ چند قدم اور بڑھے تھے کہ دشمن نے پھر دوسرا وار کیا اور ایک کمین گاہ سے حکیم بن طفیل نے دوبارہ حملہ کر دیا۔ آپ کا دوسرا شانہ بھی قلم ہو گیا اور مجاہد بے دست و بازو ہو گیا۔ ذمہ داریوں کا انبار، مشق سکینہ، علم اسلام، نیزہ جنگ، لجام فرس اور اس پر بازوؤں کا قلم ہو جانا ایک انسان کے حواس اڑا دینے کے لیے بہت کافی ہے۔ لیکن یہ عباس کا دل و جگر تھا کہ ایسے مصیبت کے وقت میں بھی مایوسی کا شکار نہیں ہوئے۔ جب ابن سعد نے عباس کے چہرے پر مایوسی کے آثار نمایاں نہیں دیکھے تو کمال حیرت و اضطراب اور شدت دہشت میں فوج کو آواز دی، عباس کو روکنے کا واحد تدبیر یہ ہے کہ مشق پر تیر برسائے جائیں۔ جب مشق میں پانی رہے گا بہرحال آگے بڑھتے رہیں گے۔ حکم کا ملنا تھا کہ چاروں طرف سے تیروں کا مے برسنے لگا۔ ایک تیر سینے اقدس میں لگا، ایک آگ میں پیوست ہوا، لیکن عباس کے حوصلوں پر کوئی اثر نہیں پڑا۔ ناگاہ ایک تیر مشق سکینہ پر لگ گیا اور پانی بہنے لگا۔ پانی کا بہنا تھا کہ عباس کا دل ٹوٹ گیا۔ پشت فرش پر سر جھکا کر بیٹھ گئے۔ سر کا جھکنا تھا کہ ایک ظالم نے ایک زور سے گرز مارا کہ گھوڑے پر سنبھل نہ سکے اور زمین کی طرف مائل ہوئے۔ گرتے گرتے بآواز بلند مولا کو پکار کر کہا، علیک منی السلام یا ابا عبداللہ، یا آقا ادرکنی آقا۔ بس عزیزو، اس کے ساتھ میں اپنی ویڈیو ختم کرتی ہوں اور میں پڑھ نہیں پا رہی ہوں۔ انشاءاللہ کل کی ویڈیو میں آگے بتاؤں گی۔ خدا حافظ، ٹیک کیئر۔